औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। ARYQ TV से प्रोग्राम नुक्ता नज़र के साथ आपका मेज़बान शब्बीर अबू तालिब आपकी खिदमत में हाजिर है। मतलब नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हम एक मौजू का इंतखाब करते हैं और असर हाजिर में उस मौजू पर उठने वाले एतराज़ात व सवालात के जवाब तलाश करने की कोशिश करते हैं। आज भी एक मुनफरिद और जदीद मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आज का हमारा मौजू है कि क्या हमारे अक्सर आमाल दिखावा तो नहीं, क्या हमारे अक्सर आमाल दिखावा तो नहीं। और मेरा ये नुक्ता नज़र है कि नज़र तो यही आता है कि आजकल हमारे जितने भी आमाल हैं, बिलखुसूस जो मजहबी हमारे रसूमात हैं या आमाल हैं या नेकियां हैं या इबादत हैं, वो अक्सर यही नज़र आता है कि उसमें रयाकारी का अंसर बहुत नुमाया है। इस अहम मौजू पर गुफ्तगू के लिए मेरे साथ दो मोअज़्ज़ज़ मेहमान गिरामी मौजूद हैं। तारुफ की तरफ चलते हैं। मेरे साथ मौजूद है, बहुत खूबसूरत अंदाज में गुफ्तगू करते हैं, पहले भी मेरे प्रोग्राम में तशरीफ़ ला चुके हैं और जामिया कराची के पॉलिटिकल साइंस के शोबे से वाबस्ता हैं, प्रोफेसर हैं, पढ़ाते हैं, हम भी सीखते हैं इनसे। जनाब प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अहमद कादरी साहब, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब, आप तशरीफ़ लाएँ। और इनके साथ मौजूद हैं, हमारे खुसूसी दावत पर तशरीफ़ लाए हैं, पहले भी आप इन्हें सुनते रहे हैं, बहुत मुदल्लल अंदाज में गुफ्तगू करते हैं और मुझे कहने में फ़ख्र महसूस करता हूँ कि आज ये मेरे प्रोग्राम में शामिल भी हुए, क्योंकि दुनिया के ये पहले PhD हैं जो नाबीना हैं और पॉलिटिकल साइंस इनका भी शोबा है। ये प्रोफेसर भी हैं, जामिया कराची में पढ़ाते हैं। आज इनकी भी बातें सुनेंगे, खूबसूरत बातें सुनेंगे। प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अब्दुल्ला कादरी साहब, अस्सलाम वालेकुम प्रोफेसर। वालेकुम, बहुत शुक्रिया, आप भी तशरीफ है। बहुत शुक्रिया। और आप दोनों हज़रात से इंशाअल्लाह गुफ्तगू होगी। मतलब नाज़रीन, इस बात में यकीनन कोई शक व शुबह की गुंजाइश नहीं कि मुसलमान का हर अमल, हर इबादत सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए होता है। लेकिन बदकिस्मती से हम ये देख रहे हैं कि आज के दौर में हमारी इबादत हो या हमारी खिदमत हो, हमारी कोई नेकी हो या किसी के लिए कोई हमने ऐसा काम किया हो जो बज़ाहिर हमारी नज़र में एहसान हो, लेकिन हम उसकी तशहीर करने से बाज नहीं आते। हम चाहते हैं कि हमारी हर नेकी की तशहीर हो, हमारी हर इबादत की तशहीर हो, लोगों को पता चले कि मैं ये नेकी कर रहा हूँ। इसमें कौन कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं कि जहां इस बात की ज़रूरत होती है कि तरगीब के लिए लोगों को ये पता होना चाहिए कि इस माशरे में कौन कौन अच्छा काम कर रहा है, कौन कौन नेकी का काम कर रहा है। और दूसरा पहलू इसका ये कि वो कौन कौन से फैक्टर्स हैं कि जिनमें ये रयाकारी के ज़मरे में आता है। इस पर गुफ्तगू करेंगे। प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अब्दुल्ला कादरी साहब से शुरू करते हैं। डॉक्टर साहब, ये बताएं कि रयाकारी की असल तारीफ क्या है और क्या फ़र्क है रयाकारी में और दिखावे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वसल्लल्लाहु वसल्लम अला सय्यिदिल मुरसलीन। इस मौजू पर गुफ्तगू से पहले ये अर्ज़ कर देना बहुत ज़रूरी है जी कि ये माशरे का ऐसा मौजू है जिसके बारे में हर शख्स को इल्म होना बहुत ज़रूरी है। यानी जहाँ हम दीगर मज़ामीन पर पढ़ते हैं और चीज़ें देखते हैं, तो इसके बारे में भी हमारे घरों में ये बात जो है उसे कॉमन होना ज़रूरी है कि रियाकारी और दिखावे में क्या फ़र्क है। रियाकारी को मुख्तसरन हम यूँ समझ सकते हैं कि रियाकारी एक ऐसा अमल है जिसमें इंसान खुद को वो साबित करने की कोशिश करता है जो वो नहीं होता। सही। अब रही बात दिखावे की, तो दिखावे की भी तारीफ यानी कदरे इख्तलाफ के साथ यही हो सकती है, लेकिन इन दोनों में अगर हम फ़र्क देखना चाहते हैं तो रियाकारी इबादत में होती है और दिखावा जो है, जिसके लिए नमूद नुमाइश का लफ्ज़ भी इस्तेमाल होता है, वो हमारे दुनियावी मामलात में होता है। हर अमल में हो सकता है दिखावा, ठीक हो सकता है। अच्छा मोहम्मद अहमद, ये बताएं कि तरगीब देने के लिए या मिसाल बनने के लिए माशरे में इसकी भी इजाज़त आप नहीं देंगे कि बंदा तशहीर करे। अगर ज़कात देनी है या मदद करनी है, अब जैसे सैलाब ज़दगान का मामला आया, हम तनकीद करते हैं कि ये फ़ोटो खिंचवा रहा है, तस्वीर बनवा रहा है और इमदाद दे रहा है, लेकिन आप दूसरी तरफ ये देखें कि तरगीब भी तो मिल रही है लोगों को कि जो अपना माल खर्च नहीं कर रहा, उसकी बज़ाहिर रयाकारी या दिखावा है, लेकिन उसको तरगीब मिल रही कि यार ये कर रहा है तो मैं क्यों ना करूँ। इसको कैसे तवाज़ुन कैसे पैदा करेंगे या फ़र्क कैसे बताएंगे आप दोनों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में भाई शब्बीर अबू तालिब साहब, जो ये मौजू है ये और इसका जो सवाल ये इतना अहम है कि अगर इसको हम समझ लें तो मामला ठीक हो जाए। सही। आज के दौर में या माजी के इंसान के दौर में इंसान की फितरत है कि वो जब कोई भी काम करे या कुछ करना चाहे तो वो चाहता है कि वो दूसरों को बतलाए। अगर उसमें इखलास है तो हदीस मुबारक है इन्नमल आमालु बिन्नियात, ठीक, कि बेशक आमाल का दारोमदार नियत पर है। ठीक। यहाँ तक तो बहुत अच्छा है,
لیکن اگر اس میں یہ معاملہ آ گیا کہ صاحب یہ ترغیب کے لیے نہیں ہے بلکہ یہ اس لیے ہے کہ معاشرہ، کمیونٹی یا یہ سوسائٹی اس بات کو یقین کی حد تک اپنے عقائد کا حصہ سمجھ لے کہ اگر یہ شخص ہے تو یہ نیکی بھی ہے، یہ کام بھی ہے، یہ صدقہ و خیرات بھی ہے، اور یہ جو کھانے تقسیم ہو رہے ہیں یہ بھی، اور اگر یہ نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ اب اس کو ثابت کرنے کے لیے بعض اوقات انسان مختلف طریقوں سے مختلف ذرائع کا استعمال کرتا ہے۔ اب اس سارے عمل میں اگر کوئی شخص پیسہ استعمال کر رہا ہے، اپنے تعلقات استعمال کر رہا ہے، اپنی کمیونٹی کی مختلف مدد سے یہ چاہتا ہے کہ صرف اس کا ایک امیج بنے اور تصور یہ ہو کہ بعد میں اس کو اس مقام تک پہنچنا ہے کیونکہ دنیاوی مرتبہ کوئی مل جائے، یا ظاہر کے اندر لوگ یہ سمجھنے لگے کہ واقعی یہ وہی کچھ ہے جیسا سمجھا جا رہا ہے، تو یہ سب کا سب بیکار ہے۔ صحیح۔ اچھا عبداللہ قادری صاحب سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، پھر آپ کی طرف دوبارہ یہ بتائیں کہ کیا ہم اس کے ظاہر پر یہ فتویٰ دے سکتے ہیں، حکم صادر کر سکتے ہیں، رائے قائم کر سکتے ہیں کہ بھئی یہ اتنی زیادہ جو ایڈورٹائزمنٹ کر رہا ہے یہ غلط کر رہا ہے، یہ ریاکاری دکھاوا کر رہا ہے، اس کی پرابلمز بھی تو ہو سکتی ہیں کہ وہ اس نیٹ ورک کو، اس نیکی کے کام کو بڑھانا چاہ رہا ہے اور اس بڑھانے کے لیے وہ میڈیا کا استعمال کر رہا ہے اور ہم جو ہے اس پر خواہ کی جو ہے نا وہ بدشگونی کر رہے ہیں۔ کیا کون سا ایسا پیمانہ ہے جس سے ہم پتہ کر سکیں کہ یہ جو کچھ دکھا رہا ہے یہ دراصل دکھاوا نہیں ہے، یہ اس سسٹم کی ضرورت ہے؟ شبیر ابو طالب بھائی، بات یہ ہے کہ سسٹم کی کیا ضرورت ہے اور کیا نہیں، وہ تو بالکل علیحدہ سے معاملات ہیں۔ اب جیسا آپ نے کہا کہ ظاہر پر حکم لگانے والی بات، تو ہمیں ظاہر پر حکم لگانے کی اجازت نہیں ہے اس مسئلے میں۔ اچھا، کیونکہ اس میں کیا ہوگا، اس میں ہوگا یہ کہ ہم بدگمانی میں مبتلا ہو جائیں گے اور مسلمان کی طرف سے بدگمانی سخت قسم کا گناہ ہے، اور اس کی بھی دل آزاری کریں گے جو نیکی کے راستے پر جا رہا ہے۔ اس کا تو جو بھی ہوگا سو ہوگا یا نہیں ہوگا، اس کی تو دل آزاری ہوگی اپنے مقام پر، لیکن ہمیں اجازت ہی نہیں ہے اس بات کی کہ ہم یہ کہیں کہ یہ کام کیوں کر رہا ہے۔ مطلب ریاکاری کا حکم لگا نہیں سکتے، ہمیں اجازت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا آپ کچھ کہہ رہے تھے؟ بات وہی ہو رہی تھی کہ جو پروفیسر ڈاکٹر عبداللہ قادری صاحب نے فرمایا اور جو آپ بھی اتنی دیر سے اس پر بات کر رہے ہیں کہ آدھا حصہ جو میں نے بات کہی تھی کہ ہم اپنے وسائل کو اگر اس لیے استعمال کریں کہ اس میں دکھاوا ہو اور دنیا یہ سمجھے کہ واقعی یہ ایک بہت بڑا عالم ہے، زاہد ہے، متقی ہے، پارسا ہے اور نہ جانے کیا کیا ہے، اور خواہش بھی یہی ہو کہ اس طرح دکھایا جائے، تو یہ تو بالکل واضح ہے کہ یہ گناہ ہے۔ لیکن اس پر بھی آپ کسی کی نیت کو جانچ نہیں سکتے کیونکہ آپ کے پاس کوئی پیمانہ نہیں ہے کسی کے عمل کو جانچنے کا۔ اگر وہ نیکی کر رہا ہے ظاہر کے اندر تو آپ کو کہنا چاہیے نیکی ہے، لیکن ترغیب کا جو بات آپ نے کہی تھی، ترغیب تو یہ ہے کہ آپ کوئی عمل کریں اور معاشرہ خود اس سے متاثر ہو، اور ہمارے یہاں ایسے لوگ ہیں کہ جو نیکی کا عمل کرتے ہیں وہ لوگ متاثر ہوتے ہیں اور دل سے آواز نکلتی ہے کہ واقعی یہ اللہ کے لیے کر رہے ہیں۔ بہت سارے ہاسپٹل، آپ کہتے پتہ چل جاتا ہے، دیکھیے خیر اور شر کا ادراک معاشرے میں ہو جاتا ہے، اور آج کل تو جو ہے پبلک ہر چیز سمجھ جاتی ہے، ہر بات جانتی ہے۔ اور ایک بات بتائیے آپ مجھے کہ جس تیزی کے ساتھ میڈیا نے مثبت کام کیا ہے اور لوگوں تک پہنچا ہے میڈیا، تو ایک تو یہ بہت بڑا ذریعہ ہے، اور دوسرا اس سے بڑی گواہی جو انسان کے عمل کی وہ یہ ہوتا ہے کہ انسان جب کوئی پوشیدگی میں بھی نیکی کرتا ہے، اولیاء کرام کو آپ دیکھیے پوشیدگی میں نیکی کی انہوں نے، لیکن معاشرہ کیسے آگاہ ہوا اس سے۔ اللہ تعالیٰ راستے بناتا ہے کہ ان کی ساری چیزیں عیاں ہو دعاؤں میں اثر ہو جاتا ہے اور خود بخود معاشرہ یہ کہتا ہے کہ یہ اللہ والا انسان ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا عبداللہ قادری صاحب یہ بتائیں کہ اگر نیکی دکھا کر کرنا ریاکاری ہے تو پھر کسی معذور کو جو سڑک پار کرواتے ہیں پھر تو یہ بھی ریاکاری ہوئی، تو میں اس نیت سے نہ پار کرواؤں کہ میں یہ کرواؤں گا تو کہا جا کہ نیکی دکھا رہا ہے، یا پھر جو ہے دیگر جیسے کام ہیں وہ بھی سارے جو ہے نا وہ ریاکاری میں آ جائیں گے، تو کیا اس ڈر سے کہ کہیں میرا دکھاوا ظاہر نہ ہو، ریاکاری ظاہر نہ ہو، پھر نیکیاں کرنا تو نہیں چھوڑ دیں گے لوگ؟ ہم سختی زیادہ کریں گے تو نہیں،